यीशु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का खादम पास्टर शहबाज अब्दुल मनान एक बार फिर कलाम की खिदमत के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। हमने जिस कोर्स का आगाज़ किया क़यादत में नश्व नुमा, आज उस कोर्स में तीसरे चैप्टर रूहानी चेकअप, जो हमने तीसरा चैप्टर इसी मज़मून का शुरू किया, उसमें आगे बढ़ते हुए हम खुदावंद के कलाम में से चंद और बातें सीखेंगे। आइए हम खुदावंद के कलाम में से एक हवाला पढ़ेंगे। रूत की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से हम पढ़ेंगे। रूत की किताब, उसका पहला बाब, पहली आयत से। और उन्हीं अयाम में जब काजी इंसाफ किया करते थे, ऐसा हुआ कि उस सरजमीन में काल पड़ा और यहूदा के बैतलहम का एक मर्द अपनी बीवी और 2 बेटों को लेकर चला कि मुआब के मुल्क में जाकर बसे। खुदावंद के कलाम का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन। डियर लीडर्स, पोटेंशियल लीडर्स और बिलीवर्स, आज खुदावंद के कलाम में से रूहानी चेकअप के इस एरिया में, रूहानी चेकअप के इस हल्का के अंदर, जिस तरह हमने लास्ट वीडियो के अंदर देखा कि हमें अपने किरदार के बहुत सारे पहलुओं का चेकअप करते रहने की ज़रूरत है। जब एक कायद तैयार हो जाता है, एक ईमानदार ईमान में पुख्ता हो जाता है, तो उसको गाहे बगाहे अपनी जिंदगी के अंदर रूहानी चेकअप करने की जरूरत है। और अगर रूहानी चेकअप हम करने में नाकाम रहते हैं तो फिर बहुत सारी ऐसी रूहानी बीमारियां हमें होने की वो होने का खतरा होता है, हो सकती हैं या लाहक होती हैं। बहुत जरूरी है कि हम अपना रूहानी चेकअप करते रहें। और इसमें हमने देखा कि हमें किरदार के मुख्तलिफ पहलुओं का रूहानी चेकअप करना है, और फिर हमने देखा कि हमें काबिलियत के कुछ एरियाज का वो चेकअप करना है। और आज हम देखेंगे कि हमें अपनी जिंदगी के अंदर समझबूझ के मामले में चेकअप करते रहने की जरूरत है। कई दफा हम काबिल बहुत होते हैं, लेकिन हमारी जिंदगी के अंदर अंडरस्टैंडिंग की वो अप्रोच नहीं होती जो खुदा की मर्जी के मुताबिक होती है। हम देखेंगे इस अंडरस्टैंडिंग के अंदर बहुत दफा हमारे फैसले वो काबिल होने के बावजूद इतने गलत होते हैं कि वो खुदावंद को पसंद नहीं आते। न सिर्फ खुदावंद की निगाह में बल्कि लोगों की निगाह में भी हमारे फैसले वो दुरुस्त नहीं होते। हम वो बहुत दफा बहुत काबिल हो सकते हैं, लेकिन मिजाजन हमारे रवैयों के अंदर हम ऐसे फैसले कर जाते हैं जो कि ना खुदा की नजर में मकबूल ठहरते हैं, ना लोगों की नजर में मकबूल ठहरते हैं। जिस तरह से अगर हमने जिस हवाले को देखा, यहां पे हमने देखा कि वो आदमी एलीमलक वो यहूदा के कबीले का, और यहूदा आप जानते हैं कि ये उन 12 ट्राइब्स के अंदर एक कबीला जो बहुत मकबूल कबीला, और इसी कबीला में से यीशु मसीह नासरी उनकी पैदाइश होती है। तो ये खुदावंद के लोग हैं, और खुदावंद के लोग हैं, हैकल में भी जाते हैं, कलाम भी सीखते हैं, कुर्बानियां भी चढ़ाते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये शख्स एक गलत फैसला करता है। और फैसला क्या है कि ये अपने जान बचाने के लिए काल की वजह से यहूदा से मूव करता है, और यहूदा से निकलकर ये एक ऐसे बैतलहम से निकलता है, और बैतलहम से निकलकर एक ऐसी सरजमीन में जाता है जिसके लिए खुदावंद ने, जिन लोगों के साथ रिलेशन रखने से खुदा ने मना किया है, और उसका वो फिर खमियाजा भुगतता है कि वो अपनी जान से भी जाता है, उसके बेटे भी वहीं मर जाते हैं, और एक गलत फैसला खानदान को बर्बाद कर देता है। बहुत दफा हम खुदावंद के हो सकते हैं, काबिल भी हो सकते हैं, लेकिन इस समझ बूझ के एरिया में हमें अपने फैसलों पे गौर करना है कि हम बतौर कायद किस किस्म के फैसले करते हैं। और
میں نے اپنی زندگی کے اندر آبزرو کیا ہے بہت سارے بڑے بڑے خادمین جن کا ایک وقت میں بہت بڑا نام تھا، بہت جو ہے وہ خدمت تھی، لیکن ابلیس نے کچھ غلط فیصلوں کی وجہ سے ان کو استعمال کرتے ہوئے کچھ ایسے غلط فیصلے ان کی زندگی میں کروائے جس کی وجہ سے وہ اپنی خدمت کے اندر ناکام ہو گئے۔ اور میں نے اس بات کا پہلے بھی ذکر کیا کہ ایک خداوند کے خادم جو بہت ہی زیادہ قابل تھے، کلام کی بہت زیادہ مہارت رکھتے تھے، کلام کی جو ہے وہ سنانے میں جو بڑے ایک زبردست سپیکر تھے، لیکن ایک غلط فیصلہ کہ انہوں نے دوسری شادی کی، ایک غلط فیصلہ، اور اس غلط فیصلے نے ان کی ساری خدمت کو جو ہے وہ برباد کر دیا۔ انڈرسٹینڈنگ کے اس ایریا میں پہلی بات ہمیں اپنے فیصلوں کو جو ہے وہ بہت محتاط ہو کے جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے فیصلوں کے اندر جو ہے وہ ڈیوائن وزڈم موجود ہو۔ اگر ہمارے فیصلوں کے اندر ڈیوائن وزڈم موجود نہیں ہے تو ہم غلط فیصلے بھی کر سکتے ہیں، اور یہ غلط فیصلے ہماری زندگی کے اندر ہماری خدمت کو، ہماری شخصی زندگی کو، ہمارے خاندانوں کو جو ہے وہ برباد کر سکتی ہے۔ اسی انڈرسٹینڈنگ کے ایریا میں بہت ضروری ہے ایک اور بات جس میں ہمیں بہت محتاط ہونا اور اس کا روحانی چیک اپ کرتے رہنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں حساس ہونے کی ضرورت ہے۔ وی نیڈ ٹو بی سینسٹیو۔ جب ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں ہمیں بہت زیادہ سینسٹیو ہونے کی ضرورت ہے۔ بہت دفعہ ہم قابل بھی ہوتے ہیں لیکن ہمارے جو ہے کاموں کے اندر جو ہے وہ سینسٹیوٹی نظر نہیں آتی۔ مثال کے طور پہ کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے ذاتی شوق کی وجہ سے، اپنی ذاتی دلچسپی کی وجہ سے، اگرچہ وہ اس بات کو جانتے بھی ہیں کہ ایک ایریا کے اندر ورشپ ہو رہی ہے، پرستش ہو رہی ہے اور خداوند کا روح جو ہے وہ موو کر رہا ہے، لیکن وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے۔ وہ کبھی کبھی اپنے فائدے کے لیے، اپنی دلچسپی کے لیے، اپنے موقع کے لیے جو ہے خادمین کو بھی فورس کرتے ہیں کہ بھائی صاحب ہن سانو موقع دو، اسی پرستش کرنی ہے۔ ان کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، اس بات کا مکمل طور پہ بالکل بھی احساس نہیں ہوتا کہ خدا کا روح جو ہے وہ کام کر رہا ہے، خداوند کی پریزنس ہے۔ ان کو یہ ہے کہ مجھے موقع ملنا چاہیے، جتنی مرضی بھی کوئی روحانی محفل ہو، روحانی ورشپ ہو رہی ہو، ان کو اپنا موقع چاہیے۔ ہم روح القدس کے حوالے سے، اس کی پریزنس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اتنے محتاط نہیں ہوتے، اتنے سینسٹیو نہیں ہوتے۔ اور بہت دفعہ بہت سارے ہماری زندگی کے معاملات کے اندر ہمیں سینس اس بات کی نہیں ہوتی کہ ہمیں کس جگہ پہ کیا بات کرنی ہے۔ ہمیں صرف اپنی خود غرضی کی وجہ سے، اپنی بات کرنے کی وجہ سے، اپنی بات منوانے کی وجہ سے ہم کہیں بھی کوئی بھی بات کر دیتے ہیں۔ ہم کہیں بھی جو ہے وہ اپنے ہونٹوں کو جو ہے وہ روکتے نہیں ہیں، اپنی زبان کو قابو میں نہیں رکھتے، ہم کہیں پہ کچھ بھی کہہ دیتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں اس بات کی سینس نہیں ہوتی کہ اس طرح کے الفاظ بولنا، اس طرح کی بات کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے کس لیول پہ خطرناک ہو سکتا ہے، کس لیول پہ ہماری خدمت کو، ہماری قیادت کو جو ہے وہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ہم اپنے جو ہے ذاتی فائدے کے لیے، ذاتی دلچسپی کے لیے اس ایریا میں جو ہے ویک ہوتے ہیں۔ یہ دوسرا ایریا، تیسرا حلقہ جس میں ہمیں اپنا روحانی چیک اپ کرتے رہنے کی ضرورت ہے۔ پہلے نمبر پہ ہم نے دیکھا کہ ہمیں کردار کے مختلف ایریاز میں جو ہے وہ اپنا روحانی چیک اپ کرنا ہے، پھر اپنی قابلیت میں بہت سارے ایریاز میں اپنا روحانی چیک اپ کرنا ہے، اور پھر تیسرے نمبر پہ ہم نے دیکھا کہ ہمیں اپنی انڈرسٹینڈنگ میں، جس میں ہمارے فیصلے اور ہمارا سینسٹیو ہونا جو ہے، اس میں ہمیں ایک ڈیپ انڈرسٹینڈنگ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ چوتھا ایریا جس میں ہمیں اپنا روحانی چیک اپ کرتے رہنے کی ضرورت ہے وہ ہے ہمارے ریلیشنز، ہمارے تعلقات۔ بہت دفعہ ہم اپنے تعلقات میں اپنا روحانی چیک اپ نہیں کرتے۔ بہت دفعہ ہمارے تعلقات کے اندر جو ہے وہ بہت خرابیاں ہوتی ہیں اور بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگز ہوتی ہیں۔ ہم جو ہے وہ اپنے ریلیشن میں بہت دفعہ خام خیالی میں ہوتے ہیں، غلط فہمیوں میں ہوتے ہیں۔
اور ان تعلقات میں سب سے پہلا ایریا جو آتا ہے، ہمارے کبھی کبھی اپنے ساتھ ہی تعلق ٹھیک نہیں ہے، اور ہم اپنے ساتھ ہی تعلق میں اپنے ساتھ ہی وفادار نہیں ہوتے۔ اس کی اگزامپل میں اس طرح سے دوں گا، بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ کچھ بھی نہیں ہوتے، کچھ بھی نہیں سمجھتے، لیکن اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے ٹائٹلز میں، اپنی پوزیشن میں بہت کچھ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک بندہ عام سادہ آدمی ہے، وہ شاید کوئی 2-4 مہینے چرچ گیا ہے اور اس کے بعد اپنے آپ کو پادری سمجھنا شروع کر دے، یا ایک پاسٹر ہے، وہ کوئی 1-2 مہینے خدمت کرنے کے بعد، 1-2 سال خدمت کرنے کے بعد اپنے آپ کو بشپ سمجھنا شروع کر دے۔ ہم اپنے ساتھ ہی، ہمیں خود نہیں پتا ہوتا، اور بہت سارے آپ اس بات سے اتفاق کریں گے، بہت سارے خادمین اپنی خدمت کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے۔ 5 فولڈ منسٹری کے اندر ان کی پوزیشن کیا ہے، ان کا ٹائٹل کیا ہے، وہ کیا خدمت اور خدمت کے اندر کس آفس میں کام کرتے ہیں، they don't know، ان کو نہیں پتا، ان کے اپنے ساتھ ہی ریلیشن ٹھیک نہیں۔ مجھے ایک ایگزامپل یہاں دینا چاہتا ہوں۔ میرے ایک جو ہے وہ رشتے میں بھانجا لگتا ہے، وہ ایک سادہ مزدور ہے، لیکن وہ ایک ڈرامہ دیکھا کرتا تھا، اور اس ڈرامے میں ایک بڑا کریکٹر تھا، تو وہ بچوں کو گھر آ کے جو ہے وہ 10-10 روپے دے کے کہتا مجھے مسٹر بجاج کہو، میں مسٹر بجاج ہوں۔ اب وہ اپنی اصل پرسنالٹی، اپنی اصل شخصیت جو ہے اس کو چھپا رہا ہے، اور جو نہیں ہے وہ بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی طرح بہت دفعہ بلیورز، ایون لیڈرز جو نہیں ہیں وہ بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اٹ مینس ان کے اپنے ساتھ ہی رشتہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ خود کو ہی نہیں پہچانتے، وہ خود کے ساتھ ہی جو ہے وہ مخلص نہیں ہے۔ نمبر 2، ہماری فیملی کے ساتھ ہمارے ریلیشنز، ہماری فیملی کے ساتھ ہمارے تعلقات، اور خادمین کی زندگی کے اندر اس بات کا ایک بڑا فقدان جو ہے وہ نظر آیا ہے، نظر آتا ہے کہ وہ اپنے ریلیشنز میں لوگوں کے ساتھ بڑے اچھے ہوں گے، باہر بڑے اچھے ہوں گے، لیکن جیسے ہی وہ اپنے گھر میں آئیں گے، اپنے خاندان میں آئیں گے، تو خاندان کے لوگوں کے اندر ایسے اپنے گھر میں داخل ہوں گے جیسے کوئی بھوکا شیر ہے، اور ان کی زبان، ان کی لینگویج، ان کا بات کرنا، خاندان کے لوگوں سے ڈیل کرنا ایسے ہوتا ہے جیسے وہ پتہ نہیں شاید ان کے دشمن ہیں۔ سو اس بات کو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے، وی نیڈ ٹو بی ویری کلیئر ان دا ریلیشن شپ ود آور فیملی۔ ہمارے اپنے خاندان کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے پیرنٹس کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشن میں جو ہے وہ بہت ٹھیک ہونا ہے۔ آئیے ایک حوالہ ہم دیکھتے ہیں، 1 تیموتھی چیپٹر 3 ورس 4 لکھا ہے، اپنے گھر کا بخوبی بندوبست کرتا ہو اور اپنے بچوں کو کمال سنجیدگی سے تابع رکھتا ہو۔ That is the responsibility of a leader۔ ایک رہنما کی یہ ذمہ داری ہے، اور ایک رہنما ہونے کے لیے ببلیکل سٹینڈرڈ ہے کہ وہ اپنے گھر کا بخوبی انتظام کرتا، اور اس کے ریلیشن جو ہے اپنے گھر میں بھی جو ہے وہ اچھے ہوں۔ اپنے بچوں کی پرورش کے لیے ہی نیڈ ٹو بی ویری سینسٹیو، اس کو شعوری طور پہ اپنے بچوں کی ببلیکلی بنیادوں پر، خداوند کے کلام اور خداوند کی ذات کی پہچان کی بنیادوں پر ان کی تربیت کرنی ہے۔ ایسا نہ ہو باہر منادی کر رہا ہے، ادھر بھی منادی ہو رہی ہے، ادھر بھی منادی ہو رہی ہے، 14 15 16 ایریاز کے اندر وہ منادی کر رہا ہے، اور اپنے جو بچے ہیں یا اپنی فیملی ہے وہ اگنور ہو رہی ہو۔ سو ہمیں خاندان کے ساتھ بھی اپنے ریلیشن میں بہت جو ہے وہ فیئر رہنا ہے، اور اس کا بھی چیک اپ کرتے رہنا ہے، کیا ہم اپنے خاندان میں، اپنے خاندان کے لوگوں میں جو ہے وہ اپنے ریلیشن میں ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں۔ پھر دوسروں کے ساتھ ہمارے ریلیشن، جس سوسائٹی کے اندر ہم رہتے ہیں، جس کلیسیا کے ہم لوگ ہیں، رکن ہیں، یا ہم قائد ہیں، ان کے ساتھ ہم ریلیشن میں جو ہے وہ کیسے ہیں۔
क्योंकि कभी कभी हम अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ रिलेशन में ठीक नहीं होते, कभी इससे नाराज हैं, कभी उससे नाराज हैं, कभी उससे नाराज हैं। हमें इस बात की समझ नहीं आती कि हम क्या हैं। हमारे रिलेशन में हम बहुत वीक हैं और बहुत जरूरी है एक लीडर का खास तौर पे और एक बिलीवर का भी कि वो अपने रिलेशन में दुरुस्त हो। क्योंकि कलाम मुकद्दस क्या कहता है, गौर करना है, रोमन्स चैप्टर 12 वर्स 18, रोमियो 12वें बाब की 18वीं आयत, लिखा है, जहां तक हो सके तुम अपनी तरफ से सब आदमियों के साथ मेल मिलाप रखो। क्या लिखा? जहां तक हो सके। We need to effort, हमें कोशिश करने की जरूरत है। जहां तक हो सके हमें कोशिश करनी है कि हमारे रिलेशन जो है वो एक दूसरे के साथ बेहतरीन हो और मेल मिलाप के ताल्लुकात हो। जुदाई के नहीं कि हम कभी इससे कट गए, कभी उससे कट गए, कभी उससे कट गए। नो, हमें अपने रिलेशंस में फेयर रहना है और दूसरों के साथ हमारे ताल्लुकात भी बहुत अहमियत के हामिल है। एंड वन मोर रिलेशन दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और वो है हमारे खुदा के साथ रिलेशन। कई दफा लोगों के साथ बड़े अच्छे रिलेशन हैं, कई दफा खानदान के साथ बड़े रिलेशन अच्छे हैं, अपने आप को भी बहुत अच्छी तरह से हम जानते समझते हैं, लेकिन जहां से जिन रिलेशन से हमारी पावर रिलीज होनी है, जिस रिलेशन की कनेक्टिविटी से हमें सब कुछ रिसीव करना है, हमारे उसके साथ ही रिलेशन ठीक नहीं होते। बहुत दफा हम लोगों के दरमियान जाना बड़ा पसंद करते हैं, लोगों में जाके तकरीरें करना बड़ा पसंद करते हैं, लोगों में जाके कलाम सुनाना बड़ा पसंद करते हैं, लेकिन जहां से कलाम आना है, जिसका मैसेज है, जिसका पैगाम है, जिसकी तरफ से आया है, उसके साथ हमारे रिलेशन ठीक नहीं है। और इन रिलेशंस के अंदर खास जो बात, यानी अपने खुदावंद के रिलेशन के साथ हमें हमारी जो दुआया जिंदगी है, हमें प्रेयर लाइफ के अंदर बड़ा स्ट्रांग होना है। हमें अपने खुदावंद को एक प्रॉपर गोल्डन टाइम देने की जरूरत है, क्योंकि अगर हम अपने खुदावंद को प्रॉपर गोल्डन टाइम नहीं देते तो हमारे रिलेशन हमारे खुदा के साथ बड़े वीक हो जाते हैं, बहुत कमजोर हो जाते हैं, और आहिस्ता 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 हम फिर अपनी ताकत से सब कुछ करने की कोशिश करते हैं, अपनी दाने से सब कुछ करने की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि जिससे वो सब कुछ मिलना था, जिससे वो सब कुछ लेना था, जिसने अपनी हिकमत से हमें भरना था, उसके साथ हमारे रिलेशन ठीक नहीं। आइए एक हवाला देखते हैं, मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 23, बड़ा मशहूर हवाला है, मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब उसकी 23वीं आयत। उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी, ए बदकारो मेरे पास से चले जाओ। वाकफियत, हमारे खुदा के साथ वाकफियत। और मेरे अजीजों, हम जानते हैं इफ वी वांट टू हैव अ गुड रिलेशनशिप, अगर हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, तब ही हमारी खुदा से वाकफियत होगी, तब ही हम उसकी ज़ात को प्रॉपर तरीके से पहचान पाएंगे, जान पाएंगे, और प्रॉपर तरीके से जो है उसकी पाक मर्जी हमारी जिंदगी के अंदर आएगी। आज इस वीडियो के अंदर 2 एरियाज जिन पे हम बात कर चुके हैं। इसमें नंबर 1 हमने देखा कि हमें समझ बूझ के अंदर जो है वो अपना रूहानी चेकअप करते रहने की जरूरत है। हम अपनी जिंदगी में फैसले किस तरह के कर रहे हैं और उन फैसलों के अंदर खुदा की मर्जी मौजूद है या नहीं। और दूसरे नंबर पे हमने देखा कि हम किस कदर जो है रूहानी कामों के लिए या अपने जो है वो लिविंग स्टाइल के लिए किस लेवल पे हसास हैं। और फिर दूसरे नंबर पे हमने देखा कि हमें अपने रिलेशंस में अपना चेकअप करते रहने की जरूरत है। हम अपने साथ कितने मुखलस हैं, अपने साथ रिलेशन कैसा है, फैमिली के साथ रिलेशन कैसा है, दूसरों के साथ हम ताल्लुकात में कैसे हैं, और फिर सबसे बढ़कर हमारे खुदा के साथ ताल्लुकात कैसे हैं। हमें
अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इस रूहानी चेकअप को करते रहने की जरूरत है। आइए खुदावंद की पाक हजूरी में हम दुआ मांगे कि खुदावंद हमें ये फजल दे कि हम अपना रूहानी चेकअप करते रहे। आइए दुआ मांगते हैं। आसमानी बाप, यीशु मसीह नासरी के नाम में हम दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तू भला है और तेरी भलाई तेरे लोगों पर इस तरह से जाहिर होती है कि तू अपने कलाम के वसीला से खुदावंद खुदा हमारी रहनुमाई करता, हमारी मदद करता है, ताकि खुदावंद हम डे बाय डे तुझ में बढ़ते जाएं, रोज बरोज तुझ में तरक्की करते जाएं और खुदावंद कलाम की पहचान, तेरी जात की पहचान खुदावंद खुदा हमें तेरे लायक बनाती जाए। बख्श देना खुदावंद खुदा, हम अपने किरदार में, अपनी काबिलियत में, अपनी समझ बूझ में और अपने ताल्लुकात में खुदावंद अपना रूहानी चेकअप करते रहें, ताकि खुदावंद खुदा कहीं किसी भी तरह की कोई भी रूहानी बीमारी या मर्ज हमारी जिंदगियों को लाहक ना हो। और बख्श देना खुदावंद, तेरा पाक रूह हमारी जिंदगी के अंदर हमारी ट्रीटमेंट करता रहे और खुदावंद खुदा हमारा इलाज करता रहे। तेरी हजूरी खुदावंद हमें हील करती रहे और हम तेरी जात के लायक बनते चले जाएं। मेरी मिन्नत की आवाज को सुन और कबूल कर, यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन।